औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह नूर है मेरे सामने और सूरह नूर की आयत नंबर 21 है, पारा नंबर 18 है और रुकू नंबर 9 शुरू है। रुकू नंबर 9 को कल शुरू किया लेकिन आगे नहीं चला और ईमान वालों की तारीफ़ गुजरी। अल्लाह तबारक व तआला का ईमान वालों से ख़िताब डिटेल पीछे गुजर चुकी है कि किन मामलात में अल्लाह तबारक व तआला ने ईमान वालों को तंबीह की, सरजनश की और ख़िताब फरमाया और यहाँ तक नौबत आई कि ईमान वालों को ख़िताब करके शैतान की पैरवी ना करने का हुक्म दिया। और कल शैतान की ताकत और ईमान की तारीफ़, ईमान वालों की तारीफ़ गुजरी। यहाँ अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म जारी हुआ, ऑर्डर है, हुक्म है और हुक्म और आर्डर ये है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तबिउ खुतुवात शैतान, ऐ ईमान वालों शैतान के नक्शे कदम पर मत चलो। शैतान का नक्शे कदम क्या है? पीछे जो जिक्र हो रहा है वो चादर और चार दीवारी का तहफ़्फ़ुज़ और मुनाफ़िकीन का एक कभी अमल जिक्र हुआ है जिसमें उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने की इज़्ज़त को, तक़द्दुस को पामाल करने की नाकाम कोशिश और फिर कुछ मुसलमानों का भी उसमें सोच रखना शामिल ज़िक्र हुआ। और यहाँ अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों को मुख्तलिफ़ मराहिल में तरीक़ा सिखाते यहाँ ऑर्डर जारी कर दिया और ऑर्डर ये है कि शैतान के नक्शे कदम पर चलना ही नहीं है। अब एक इंसान शैतान के नक्शे कदम पर ना चले और बचे तो वो मोमिन कहलाता है और अगर शैतान हमला ही उस पर ना करे तो फिर शैतान इंसान नहीं होता, वो फ़रिश्ता होता है, क्योंकि शैतान के हमले से फ़रिश्ते और अल्लाह की ज़ात ही महफूज है। उसके अलावा एक पैगंबर भी शैतान के हमले से महफूज नहीं है। पैगंबरों पर भी शैतान अटैक करता रहा है और उनको भी तरह तरह के विस्वसे दिलाता रहा है और कोशिश करता रहा है। सूरह नास में प्रॉपर इसका एक इलाज जिक्र है कि जिस पर शैतान अटैक करता है। इवन के शैतान, बाद लोग ये कहते हुए सुना गया है कि हम पे शैतान अटैक नहीं करता, हम पे शैतान का असर नहीं होता। ऐसा नहीं है। शैतान पैगंबरों पे भी अटैक करता रहा है, वलियों पे भी, उलमा पे भी, क्योंकि शैतान डाकू है और डाकू से मुराद ये कि वो इंसान के अमाल को छीनना चाहता है, इंसान के अकीदे को छीनना चाहता है। और जब वो डाकू है तो ज़ाहिर है वो जिस डाकू उस घर में ज़्यादा हमला करते हैं, अटैक करते हैं जिसमें कुछ माल होता है। सो पैगंबरों को, ईमान वालों को वो वर्गलाने की ज़्यादा कोशिश करता है। हदीस शरीफ की रूह से यह है कि एक आलिम को गुमराह करके शैतान इतना खुश होता है जितना 100 आबद को गुमराह करके नहीं होता। इसकी क्या वजह है? इसकी वजह यह है कि आलिम के पास इल्म होता है और आलिम की उस इल्म की वजह से कई लोग उसके पैरों होते हैं और कई लोगों के लिए वो एग्ज़ाम्पल होता है, मिशलेरा होता है। और जब वो आलिम गुमराह होता है तो फिर उसके चाहने वाले या उसके पैरोकार या उसके जितने भी फॉलोअर होते हैं वो उसके पास साथ उसके नक्शे कदम पर चलते हुए उनके गुमराह होने के चांस होते हैं। सो जब आलम को गुमराह करता है शैतान तो खुश होकर कहता है कि मैंने काम कर दिया और मैं कामयाब हूँ। फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तबिउ खुतुवात शैतान, शैतान के नक्शे कदम पर ना चलो। शैतान के नक्शे कदम पर जब जो इंसान चलने लगता है और ख्वाहिशात की पैरवी करने लगता है तो हर वो काम जो अल्लाह तबारक व तआला नापसंद करते हैं वो कर गुजरता है। शैतान इंसान के अंदर पाया जाता है और ख्वाहिशात की सूरत में ब्लड के अंदर शैतान पाया जाता है। ख्वाहिशात में सरायत कर गया है शैतान, ख्वाहिशात की सूरत में ज़ाहिर होता है और तरह तरह की ख्वाहिशात और उमंगें दिलाता है और उन ख्वाहिशात और उमंग का ताल्लुक अल्लाह के अहकामात के बिल्कुल अगेंस्ट होता है। सो वो ख्वाहिशात पूरी करने के लिए इंसान को जायज़ ज़राए तो मैसर नहीं, क्योंकि ख्वाहिशात वो ज़ाहिर है जायज़ होती ही नहीं है, अल्लाह तबारक व तआला की नापसंदीदा चीज़ होती है जो शैतान की तरफ से होती है। सो उन ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए वो अल्लाह की हदूद को फलंगता है वो इंसान और वो शैतान के नक्शे कदम पर, बिल्कुल इस तरह जिस तरह आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम को जन्नत से शैतान ने निकाला। और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि इहबितू मिन्हा जमिया, तुम सारे के सारे जन्नत से निकल जाओ और इम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन फमन तबिअ हुदया फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। फिर फरमाया कि तुम्हारे पास दुनिया में रहते हुए मेरी हदायत ज़रूर आएगी और जो मेरी हदायत का पैरो होगा वो कामयाब होगा और जो मेरी हदायत को छोड़ के शैतान के नक्शे कदम पर चलेगा
تو وہ میرا نہیں ہوگا، شیطان کا ہو جائے گا۔ اور جو شیطان کا ہو جائے گا، شیطان نے چیلنج کر دیا اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ میں تمہارے بندوں کو ورگلاؤں گا، گمراہ کروں گا، اور ان کے آگے سے، پیچھے سے، اوپر سے، ادھر دائیں سے بائیں سے ان پر حملہ کروں گا، اور کہیں انہیں گمراہ کر کے چھوڑوں گا۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے شیطان کے چیلنج کو جواب دیتے ہوئے فرمایا کہ جو تیری پیروی کرے گا وہ جہنمی ہوگا، اور من تابع ہدایا، جو میری ہدایت کی پیروی کرے گا، لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، اس کو میں اپنے خاص بندوں میں شامل کروں گا جن کو نہ خوف ہوگا اور نہ غم ہوگا۔ آدم علیہ السلام کو شیطان نے جب گمراہ کیا تو ایک فروٹ پہ، ایک میوے پہ، ایک اجناس پہ گمراہ کر دیا، جس چیز اجناس کو کھانے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع فرمایا کہ اس کو نہیں کھانا، اور اگر دنیا کی باقی ساری نعمتیں آپ کے لیے ہیں، اور اگر اس کو کھاؤ گے تو جنت چھوڑنا پڑے گی۔ شیطان نے آدم کو اور حوا علیہ السلام کو گمراہ کر کے ورگلایا اور وہی دانہ کھانے پر مجبور کیا، اور شیطان آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام تھوڑے ٹائم کے لیے بھول گئے کہ اللہ نے منع فرمایا تھا۔ وہ بھولنا پوری زندگی کا بھولنا ہو گیا، اور اس بھولنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب منع فرمایا تھا، لیکن جب انسان بھولا تو اللہ کی حکمت تھی، اس نے جنت اور جہنم کو بھرنا تھا، دنیا آباد کرنی تھی۔ جو آدم بھولا تو وہ پوری اس کی نسل بھولتی چلی گئی، اور قیامت تک شیطان بلاتا رہے گا، ورگلاتا رہے گا، اور وہ دانہ کھا کے دنیا میں آ گئی، پھر سزا پائی، اور پھر سزا پانے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے توبہ کے کلمات سکھائے، اور اس کے جنت میں جانے کا بہت لمبا پینڈا پھر طے کیا، اور پھر بھی کچھ جنت میں جائیں اور کچھ نہیں جانے کا وہ سبب بن گیا شیطان کا بلاوا۔ اب یہاں شیطان کے نقش قدم پر نہ چلنے کا حکم دیا، فرمایا کہ شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو۔ دوسری بات یہ سامنے آتی ہے کہ اگر ہم چلیں گے تو کیا ہوگا؟ فرمایا کہ شیطان کے نقش، یہ ایک حکم آ گیا ہے، نہ چلیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا پسندیدہ بندہ ہوگا، اور چل گیا تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا مقبوض بندہ ہوگا، اس پر اللہ کا غضب ہوگا، اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب کا مستحق ہوگا۔ اور ایسے لوگوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہنم کو ٹھکانہ بنا دیا ہے، اور فرمایا کہ جہنم کو ضرور بھروں گا، جنت اور جہنم کو بھرنا میرا کام ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ۔ انسان کو ایک آزمائش میں ڈال کے دنیا میں ایک بڑے اور قوی دشمن کے مقابلہ میں چھوڑ دیا، اور وہ بڑا اور قوی دشمن جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی قیامت سے پہلے ہاتھ نہیں ڈالنا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے وہ وعدہ لے چکا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے وعدہ کر دیا ہے کہ قیامت تک تجھے مہلت دے دی ہے، اور قیامت تک وہ کھیلتا رہا ہے انسان کے جذبات کے ساتھ۔ یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو روکنے کا نہیں بلکہ انسان کو روکنے کا حکم دیا کہ شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو۔ نقش قدم پر چلو گے تو ہر وہ عمل کرو گے جو اللہ کا ناپسندیدہ، اور نہ اللہ کا ناپسندیدہ عمل کرو گے تو پھر جہنم تمہارا مقدر ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ بچائے۔ آیت تھوڑی لمبی ہے، کل انشاءاللہ اگر انسان شیطان کے نقش قدم پر چلے گا تو شیطان کیا کچھ کروائے گا، یہ ڈیٹیل انشاءاللہ کل ذکر ہوگی۔ قرآن سمجھے، دیکھے سمجھے، اور سبسکرائب کرے، اور میرے صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے تعاون علی البر والتقوی، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کریں۔ تعاون کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ اللہ حافظ۔